जिस वक्त बुलाया गया तबीब को तो तबीब ने कहा ये तो जहर है और जहर जानबूझकर लगाया गया। बहरहाल इमाम को शिफा भी हुई और मदीना आए और अब की मर्तबा जो तीसरी बार जहर दिया गया वो हीरे को पीस कर इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो के मशकीज़ा के अंदर डाल दिया गया। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो 27 सफर की रात सोए हुए थे। अचानक नींद से बेदार हुए। हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा इबादत में मसरूफ थीं। आपने नींद से बेदार होकर हजरत ज़ैनब रजी अल्लाह ताला अन्हा को आवाज दी और हजरत ज़ैनब इमाम की तरफ मतवज्जा हुई। हजरत हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो फरमाने लगे, मैंने ख्वाब में नाना जान और अम्मी और अब्बा जान को देखा कि वो मुझे जन्नत की सैर करवाते हैं। मैंने नाना जान से अर्ज किया, आप मेरे हालात से बाखबर हैं। मुझे तमाचे लगाए गए, मेरे पैरों तले से मुसल्ला खींचा गया, इतना सताया गया। मेरे सामने इस वक्त मदीना में मेरे वालिदैन को गाली दी जाती है। या रसूल अल्लाह, मैं उस दौर से गुजर रहा हूँ। आका ने फरमाया कि सब्र करो, तुम बहुत जल्द हमसे आकर मिलने वाले हो। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने एक और ख्वाब देखा कि आपकी पेशानी पर कुल हुवल्लाह शरीफ लिखी हुई है। ये ख्वाब जब लोगों ने सुना तो खुश हुए, लेकिन आपके शागिर्द सईद इब्ने मुसैब ने सुना तो आपने फरमाया, मौला अगर ये ख्वाब की तबीर पूरी हो गई तो समझ लीजिए आप बहुत जल्द दुनिया से जाने वाले हैं, कुछ ही दिन बचे हैं। ये ख्वाब तो था ही, सब लर्जे हुए थे और इस ख्वाब ने और लर्जा के रख दिया। इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, बहन मैंने ख्वाब देखा है। हजरत ज़ैनब ने पूछा, ये कैसा ख्वाब है? इमाम ने मशकीज़ा लाने का कहा और मशकीज़े से जब पानी पिया तो मशकीज़े में मौजूद जो हीरा पीस कर डाला गया था वो आपके पेट में चला गया। रिवायतों में आता है कि मुअर्रिखीन लिखते हैं कि आपके कलेजे के 72 टुकड़े हुए, बाज ने लिखा कि 80 टुकड़े हुए, बाज ने लिखा कि आपकी आंतों और कलेजे के 100 से ज्यादा टुकड़े हुए। जब आप कह करते तो वो टुकड़े होकर गिरते। सोचिए जरा ये हीरा क्या होता है, इसको कांच पे चलाएं तो कांच कट जाता है। यजीद सिर्फ कातिले हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ही नहीं बल्कि कातिले हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो भी है। उस पर तो सब इत्फाक करते हैं कि साजिश यजीद की थी, लेकिन जहर दिया किसने उस पर तारीख खामोश है। हजरत मौलाना हसन बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह ने एक औरत का नाम लिखा, लेकिन मुफ्ती जलालुद्दीन उस पर खामोशी का हुक्म देते हैं। मुअर्रिखीन इसमें इतने उलझे हुए हैं कि कोई वाज़ेह मौक़िफ़ पेश नहीं किया जाता, लेकिन पढ़े लिखे लोग हैं उनके लिए एक बात है कि जहर देने वाला कौन है। जिस वक्त टुकड़े होकर गिरने लगे तो इमाम ने हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो को बुलाने का हुक्म दिया ताकि कुछ नसीहत कर दूं। हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो आए और हालत देखकर गले मिलकर खूब रोए। भाई बताओ आपको जहर किसने दिया? इसलिए कि सैयदुल साबरीन का नवासा है। भाई मुझे जिस पर शक है अगर वही है तो अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता, क्योंकि मैं नाम लूंगा तो तुम कत्ल कर दोगे और शक की बुनियाद पर किसी को कत्ल नहीं किया जा सकता। अल्लाह बेहतरीन इंतकाम लेने वाला है। जब इमाम हसन ने इमाम हुसैन को नहीं बताया कि कातिल कौन है तो हतमी तौर पर किसी के बारे में ये फैसला कर देना कि फलां कातिल है, मैं समझता हूँ कि ये ज्यादा मुनासिब नजर नहीं आता। बहरहाल जब सुबह हुई और लोग जमा होने लगे तो उस वक्त इमाम हसन ने कहा, हुसैन मेरा चेहरा कैसा नजर आ रहा है? इमाम हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने रोते हुए फरमाया, आपका चेहरा हरा हो गया है। मुस्कुरा कर कहा, उस तकलीफ में भी मुस्कुराया है हसन जिस तकलीफ में लोग सारी खुशियां लोगों की छिन जाती हैं। हसन मुजतबा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने जब सुना कि मेरा चेहरा हरा हुआ है तो फरमाया, हुसैन याद है नाना की हदीसे मेराज मुकम्मल हो गई है। लोगों ने पूछा कि हदीसे मेराज क्या है? फरमाया कि जब मेरे हजूर मेराज पर गए और हमारी पैदाइश भी नहीं हुई थी तो नाना मेराज पर जन्नत की सैर कर रहे थे तो जन्नत में दो महल देखे, एक हरा था और एक लाल था। उस वक्त रिजवान जन्नत ने कहा कि या रसूल अल्लाह, जाते जाते अपने शहजादों के महल भी देख जाएं जिनसे पूरी जन्नत का हुस्न दुबाला होता है। हजूर ने फरमाया, ये हरा किसका है और लाल किसका है? कहा, लाल तो हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो का है और हरा हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो का है। मेरे हजूर ने पूछा कि रिजवान ये तो बताओ कि हसन का हरा क्यों और हुसैन का लाल क्यों? तो रिजवान की गर्दन झुक गई, आंखों में आंसू आ गए।
اہل بیت کی محبت میں رضوان جنت بھی روتا ہے، جبکہ جنت میں کوئی رو نہیں سکتا۔ جنت وہ ہے جہاں رویا نہیں جاتا، لیکن یہ شہادت حسنین ہے، اسے جب جب بھی یاد کیا جاتا ہے تو رضوان جنت بھی روتا ہوا نظر آتا ہے۔ رضوان کی عرض کرنے کی ہمت نہ ہوئی۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے اور عرض کی، یا رسول اللہ، میں بتاتا ہوں، اللہ کے حکم سے یہ ہرا اس لیے ہے کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو زہر دیا جائے گا اور ان کا چہرہ اور جسم ہرا ہو جائے گا، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو کربلا میں شہید کیا جائے گا اور شہادت کی وجہ سے خون سے سارا جسم لال ہو جائے گا، اس لیے حسن کا ہرا اور حسین کا لال محل ہے۔ دیکھا حضور کی یہ حدیث معراج پوری ہو رہی ہے۔ اس کے بعد حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے لوگوں کو جانے کا حکم دیا اور گھر والوں کو ٹھہرنے کا کہا۔ اس وقت مولا حسن کے 3 یا 4 بیٹے تھے۔ ان بیٹوں میں ایک بڑا بیٹا تھا جس کی عمر صرف 7 سال تھی، وہ بڑا خوبصورت تھا اور نام قاسم تھا، اور ماں کا نام فروا تھا۔ فروا قاسم کے سر پر ہاتھ پھیرتی اور اپنے شوہر کی طرف دیکھتی، گویا ان کے سامنے اپنی بیوگی گھوم رہی تھی۔ ہائے بیوگی، ہائے بے بسی، ہائے بے بسی، لیکن زبان سے کچھ کہہ نہ سکتی تھی۔ جب سب لوگ چلے گئے، حتیٰ کہ کوئی نہ بچا، تو حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے بازو پر بندے تعویذ کو کھولنے کا حکم فروا کو دیا۔ تعویذ کھولا اور کھول کر حضرت حسن نے کہا، میرے بیٹے قاسم کو میرے پاس لاؤ۔ اپنے ہاتھوں سے وہ تعویذ بیٹے کے بازو پر باندھ دیا اور فرمایا، بیٹا، ایک وقت آئے گا جب تو شدید مصیبت میں گرفتار ہو جائے گا، اس وقت یہ تعویذ کھول کر دیکھ لینا۔ اس کے بعد حضرت حسین رضی اللہ تعالی عنہ کو بلا کر وصیت کی اور کہا، حسین، صبر سے کام لینا، اور میری تمنا ہے کہ جس وقت میرا جنازہ اٹھے تو مجھے نانا کے قدموں میں دفن کر دینا، میں نانا کے قدموں میں دفن ہونا چاہتا ہوں۔ امام علی مقام 28 سفر کو، ایک روایت کے مطابق 29 سفر کو، اور ایک روایت کے مطابق 5 ربیع الاول کو شہید ہوئے، اس طرح سے کہ آپ کا پورا جسم ہرا ہو چکا تھا اور اندر کی آنتوں کے ٹکڑے کہہ کی صورت میں باہر گرے ہوئے تھے۔ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی شہادت ہوئی تو آپ کی تجہیز و تدفین کے لیے جنازہ اٹھایا گیا، لیکن یہ بھی تاریخ کا بدترین باب ہے کہ جب جنازہ باہر لے کر آئے اور حضور کے روضہ مبارک میں حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو دفن کرنا چاہتے تھے تو بنی امیہ کے وہ غلیظ، جسے دنیا مروان کہتی ہو، بدترین آدمی جس پر میرے آقا نے لعنت کی تھی، اس نے کہا، میں ان کو دفن نہیں ہونے دوں گا۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، میرے بھائی کی وصیت ہے، میں دفن کروں گا۔ یہاں تک کہ مورخین نے لکھا ہے کہ اس ظالم نے کمان سے تیر نکالا اور امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کے لاشے پر چلانا شروع کیا، ایک بندہ جو شہید ہو چکا ہے۔ لوگ کہتے ہیں کہ مروان کو، یزید کو اتنا برا نہ کہو، اس لیے کہ انہوں نے کیا کیا، یہ کیا ہے۔ مرے ہوئے انسان کا تو دشمن بھی احترام کرتا ہے۔ مروان کیسا ظالم تھا، نانا کے قدموں میں نواسے کو لے جا رہے ہیں تو تلوار سے جنازہ روک لیا اور جنازے پر تیر چلانا شروع کر دیا۔ بعض روایتیں یہاں تک آتی ہیں، جنازہ حسن پر تیر چلائے۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ فاطمہ کے 2 بیٹوں کے جنازے میں نے دیکھے ہیں، حسن کو تو 2 بار کفن ملا، حسین کو تو 1 بار بھی کفن نہ ملا۔ لوگوں نے کہا کہ حسن کو 2 بار کفن کیسے ملا؟ کہا کہ جب مروان نے حسن کے لاشے پر تیر چلایا تو وہ تیر لگا تو حسن کے کفن سے خون کی فوار نکل پڑی، تو اس وقت لوگوں نے کہا کہ ایک کفن پر اب دوسرا کفن پھر لپیٹ دو تاکہ حسن کو رنگین کفن میں لے کر نہ جائیں بلکہ ایک کفن اور دے دیا جائے۔ یہ بھی حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی کرامت ہے کہ وصال کے بعد بھی تیر لگا تو آپ کے جسم سے خون نکلا۔ کسی نے امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ کی یہ وصیت تھی کہ مجھے حضور کے قدموں میں دفن کریں، لیکن انہوں نے یہ بھی تو کہا کہ اگر مروان آڑے آئے تو مجھے امی جان کے قدموں میں دفن کر دینا، آپ اس پر بھی عمل کر سکتے ہیں۔ پھر امام حسن رضی اللہ تعالی عنہ کو حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے قدموں میں دفن کر دیا گیا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اہل بیت کی سچی و پکی محبت عطا فرمائے۔